वेलकम बैक। बल्दियाती खबरों का करेंगे बाकायदा आगाज और यहाँ आपको बताते चलें कि सिंध में हैदराबाद और कराची के बल्दियाती इंतखाबात के हवाले से सिंध हाई कोर्ट ने बड़ा फैसला सुना दिया है। सिंध हाई कोर्ट में कराची और हैदराबाद में बल्दियाती इंतखाबात से मुतालिक दरख्वास्तों पर अहम फैसला सुना दिया गया है। सिंध हाई कोर्ट का इलेक्शन कमीशन को 15 रोज में कराची और हैदराबाद में बल्दियाती इंतखाबात का शेड्यूल जारी करने का हुक्म, जबकि अदालत ने अपने फैसले में हुक्म दिया है कि इलेक्शन कमीशन 3 दिसंबर तक बल्दियाती इंतखाबात के शेड्यूल का ऐलान करे और बल्दियाती इंतखाबात से मुताल्लिक 60 रोज में तमाम इकदामात मुकम्मल करे। अदालत ने कहा है कि बल्दियाती इंतखाबात की तारीख 2 माह के अंदर अंदर होना चाहिए। हुकूमत सिंध बल्दियाती इंतखाबात के लिए सिक्योरिटी और तमाम सहूलतें देने की पाबंद है। चीफ सेक्रेटरी और IG सिंध जरूरी इकदामात करने के पाबंद होंगे। बल्दियाती इलेक्शन के हवाले से सिंध हाई कोर्ट ने बड़ा फैसला सुना दिया है। सिंध हाई कोर्ट ने कराची और हैदराबाद में बल्दियाती इंतखाबात से मुतालिक दरखास्तों पर फैसला सुना दिया। सिंध हाई कोर्ट का इलेक्शन कमीशन को 15 रोज में कराची और हैदराबाद में बल्दियाती इंतखाबात का शेड्यूल जारी करने का हुक्म। अदालत ने अपने फैसले में यह भी हुक्म दिया गया है कि इलेक्शन कमीशन 3 दिसंबर तक बल्दियाती इंतखाबात के शेड्यूल का ऐलान करे और बल्दियाती इंतखाबात से मुताल्लिक 60 रोज में तमाम इकदामात मुकम्मल करे। अदालत ने कहा है कि बल्दियाती इंतखाबात की तारीख 2 माह के अंदर अंदर होना चाहिए, जबकि हुकूमत सिंध बल्दियाती इंतखाबात के लिए सिक्योरिटी और तमाम सहूलतें देने की पाबंद है। चीफ सेक्रेटरी सिंध डॉक्टर मोहम्मद सुहेल राजपूत और IG सिंध गुलाम नबी मेमन जरूरी इकदामात करने के पाबंद होंगे। कराची और हैदराबाद में बल्दियाती इंतखाबात में ताखिर के मामले पर चीफ जस्टिस सिंध हाई कोर्ट की सरबराही में 2 रुकनी बेंच ने महफूज फैसला सुना दिया। अदालत ने बल्दियाती इंतखाबात जल्द कराने के मामले पर जमात इस्लामी और PTI की दरख्वास्त मंजूर करते हुए इलेक्शन कमीशन को बल्दियाती इंतखाबात के शेड्यूल का 4 हफ्तों में ऐलान करने का हुक्म दे दिया। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा फिरदौस शमीम नकवी ने फैसले पर मायूसी का इजहार करते हुए कहा कि 4 हफ्तों की तारीख देने की तवक्को नहीं थी। 2 हफ्तों में इलेक्शन कराने की तारीख देते तो बेहतर होता। खदशा है कि सिंध हुकूमत और उसके इत्तेहादी फिर ताखिरी हरबे इस्तेमाल करेंगे। चीफ जस्टिस साहब ने जो फैसला दिया, उन्होंने एक बुनियादी बात को तो एक्सेप्ट किया और हम उनके मशकूर हैं इस बात पे, और इसी बात की वो बात कर रहे हैं। लेकिन जरूरत क्या थी? जरूरत ये है कि ये इलेक्शन कितनी दफा पोस्टपोन हुआ है? क्या अभी भी तैयारी के लिए वक्त चाहिए? हम तो इस वक्त ये भी कंसर्न है कि जो बैलेट पेपर छपे थे वो सारे बैलेट पेपर्स को डिस्ट्रॉय होना चाहिए। PTI रहनुमा खुर्रम शेरजमान ने मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा कि पीपल्स पार्टी और उसके इत्तेहादी बल्दियाती इलेक्शन मुलतवी करना चाहती है। उनकी हुकूमत डर में मुब्तला है, ये फिर कोई तमाशा लगाएंगे। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने आज से तकरीबन 2 महीने पहले एक पिटीशन फाइल की थी हाई कोर्ट के अंदर, चीफ जस्टिस साहब की अदालत के अंदर, और उनसे गुजारिश की थी कि ये तमाशा जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने लगाया हुआ है सूबे सिंध के अंदर, शहर कराची के अंदर ख़ास तौर पे, और किसी न किसी बहाने से बार बार किसी न किसी वजूहात के बिना के ऊपर इलेक्शंस को जो है पोस्टपोन किया जा रहा था, बल्दियाती इलेक्शंस को। और जाहिर है कि उसकी वजह बड़ी वाज़ेह वजह थी, और वजह ये थी कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी बहुत अच्छे तरीके से इस बात को जानती थी, वो और उनके साथ जो उनके इत्तेहादी हैं मजबूर कौमी मूवमेंट। जमात इस्लामी के वकील उस्मान फारूक का कहना था कि मुख्तसर ऑर्डर में 1 माह का वक्त दिया गया है। इलेक्शन के हवाले से सिंध हाई कोर्ट ने सिंध हुकूमत को नफरी फराहम करने का हुक्म दिया है। कराची के साबिक मेयर और मुत्तहदा कौमी मूवमेंट पाकिस्तान के रहनुमा वसीम अख्तर की धुआंधार प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए कहा कि आज रात हल्का बंदियां दुरुस्त कर लें, इलेक्शन कल करा लें। हम इलेक्शन से भाग नहीं रहे, दुरुस्त हल्का बंदियां चाहते हैं। कहा कि मेयर कोई भी आए मगर मजबूत बल्दियाती निज़ाम होना चाहिए। हमारी तरजीह बल्दियाती निज़ाम से मुतालिक अदालती फैसले पर अमल दरामद करवाना है। वसीम अख्तर ने कहा कि वोटर लिस्टों में खामियां हैं, हल्का बंदियों में भी मसाइल हैं। ये जिद्दोजहद सियासी फ़ायदा उठाने के लिए नहीं बल्कि कराची के मसाइल के लिए कर रहे हैं, ज़ाती मराद के लिए नहीं, अवामी मसाइल के हल के लिए कोशिशें कर रहे हैं। जमात इस्लामी हो या PTI, ये जल्द अज जल्द इलेक्शन चाहते हैं। ऐसा लगता है कि किसी मौलवी ने कहा है कि जल्द इलेक्शन हुए तो जीत जाओगे। आज रात हल्का बंदियां कर लें, इलेक्शन कल करा लें। हम इलेक्शन से नहीं भाग रहे, दुरुस्त हल्का बंदियां चाहते हैं। MKM राब्ता कमेटी के रुकन साबिक मेयर कराची वसीम अख्तर की धुआंधार प्रेस कॉन्फ्रेंस।
کہا کہ میئر کوئی بھی آئے مگر مضبوط بلدیاتی نظام ہونا چاہیے. ہماری ترجیح بلدیاتی نظام سے متعلق عدالتی فیصلے پر عمل درآمد کروانا ہے. وسیم اختر نے پریس کانفرنس کے دوران یہ بھی کہا کہ ووٹر لسٹوں میں خامیاں ہیں اور حلقہ بندیوں میں بھی مسائل ہیں. یہ جدوجہد سیاسی فائدہ اٹھانے کے لیے نہیں بلکہ شہر کراچی کے مسائل کے لیے کر رہے ہیں. ذاتی مراد کے لیے نہیں، عوامی مسائل کے حل کے لیے کوششیں کر رہے ہیں. جماعت اسلامی ہو یا پاکستان تحریک انصاف، یہ جلد از جلد الیکشن چاہتے ہیں. وسیم اختر نے کہا کہ ایسا لگتا ہے کہ کسی نے مولوی سے کہا ہے کہ جلد الیکشن ہوئے تو جیت جاؤ گے. خواستہ ہم الیکشن ڈیلے کرنا چاہتے ہیں جسٹ فار دا سیک آف اٹ؟ نہیں، ایسا نہیں ہے. ہم چاہتے ہیں الیکشن ہوں، جلد سے جلد ہوں، مگر یہ جو خامیاں ہیں، یہ جو خرابیاں ہیں، اگر الیکشن ہو جاتے ہیں، کوئی بھی میئر آ جاتا ہے تو اس کا فائدہ کیا ہوگا؟ اس شہر کے لوگوں کو، ٹیکس پیئرز کو فائدہ کیا ہوگا؟ کوئی فائدہ نہیں ہونے والا. ایک آدمی میئر تو بن جائے گا میری طرح، مگر اس کے پاس اختیارات نہیں ہوں گے. ہم نے پوری جنگ لڑی ہے یہاں تک پہنچنے کے لیے. ہم چاہتے ہیں کہ سیاسی جماعتیں اس حوالے سے ہمارا ساتھ دیں کہ ہم پراپر ڈیلیمیٹیشن کرائیں. جو حکومت وقت ہے اس وقت، اس پہ پریشر بلٹ اپ کریں. جو قانون کہتا ہے، جو رولز کہتے ہیں الیکشن کمیشن کے، اس حساب سے حلقہ بندیاں ہوں. کہاں یو سیز میں، ٹاؤنز میں کتنی یو سیز چاہیے، پاپولیشن کیا ہے، اس حساب سے ہو. نہ کہ اپنی مرضی کی حلقہ بندیاں ہو جائیں. جہاں آپ سمجھتے ہو کہ میں جیت سکتا ہوں، وہاں چھوٹے چھوٹے آپ نے پاپولیشن پہ حلقہ بندیاں کر دی. جہاں ہم جیت سکتے ہیں وہاں آپ نے 80 90 ہزار پہ حلقہ بندیاں کر دی. یہ تو جیری مینڈرنگ ہے، یہ تو پری پول ریگنگ ہے. تو ہم یہ جدوجہد کر رہے ہیں. ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ ہائی کورٹ سے یہ فیصلہ آتا کہ الیکشن سے پہلے صحیح حلقہ بندیاں کرائی جائیں. اور یہاں آپ کو بتاتے چلیں کہ متحدہ قومی موومنٹ پاکستان کے رہنما خواجہ اظہار الحسن کہتے ہیں کہ سپریم کورٹ آف پاکستان میں ایم کیو ایم پاکستان کے علاوہ کسی ایک جماعت نے کراچی کے حقوق کا مقدمہ نہیں لڑا. خواجہ اظہار نے کہا کہ بڑی جماعتوں کی حکومتوں میں بلدیاتی الیکشنز نہیں ہوئے، پھر یہ کس منہ سے بلدیاتی الیکشن کی بات کر رہے ہیں. جماعت اسلامی کس بات پر اتنا واویلا مچا رہی ہے؟ ان تمام سیاسی صورتحال کے باوجود بھی ہماری جد و جہد جاری رہی. خواجہ اظہار الحسن کہتے ہیں کہ سپریم کورٹ آف پاکستان میں سوائے ایم کیو ایم پاکستان کے کسی بھی ایک جماعت نے کراچی کے حقوق کا مقدمہ نہیں لڑا. بڑی جماعتوں کی حکومتوں میں بلدیاتی انتخابات نہیں ہوئے، تو پھر یہ کس منہ سے بلدیاتی الیکشن کی بات کر رہے ہیں؟ جماعت اسلامی کس بات پر اتنا واویلا مچا رہی ہے؟ ان تمام سیاسی صورتحال کے باوجود بھی ہماری جد و جہد جاری رہی. کورٹ کی بینچ نے فیصلہ دیا جس میں چیف جسٹس صاحب بیٹھے تھے، فیصلہ آ گیا. اب نیچے ادارے کہہ رہے ہیں آتا رہے، ایسی کی تیسی میں جائے، ردی کی ٹوکری میں جائے. تو سپریم کورٹ کو سوچنا ہے کہ اتنا بڑا فیصلہ دیا تو اس کا کوئی ٹائم بار ہونا چاہیے نا، کہ 90 دن میں عمل کر لو، 45 دن میں عمل کر لو. مجھ سے ٹی وی پہ آپ لوگ یہ پوچھ رہے ہیں کہ جی عدالت میں فیصلے میں یہ تو نہیں لکھا کہ اس کو فوری عمل درآمد کرا لو. میں نے کہا یہ بھی نہیں لکھا کہ عمل درآمد مت کراؤ. پھر فیصلے کا مطلب کیا ہے؟ لفظ جو لکھا ہے فیصلہ، یہ فیصلہ کیا ہے بھائی؟ یہ کوئی لطیفہ ہے جو ججوں نے سنایا، جس کی مرضی ہنسے جس کی مرضی نہ ہنسے. بلدیاتی انتخابات سے متعلق سندھ ہائی کورٹ کے فیصلے پر پاکستان تحریک انصاف کے اراکین نے سخت مایوسی کا اظہار کر دیا. ایسے میں پاکستان تحریک انصاف کے رہنما فردوس شمیم نقوی کہتے ہیں کہ 4 ہفتوں کی تاریخ دینے کی توقع نہیں کر رہے تھے. خدشہ ہے کہ سندھ حکومت اور اس کے اتحادی پھر سے تاخیری حربے استعمال کریں گے. میں آج کے فیصلے سے سخت مایوس ہوں. 2 ہفتوں میں الیکشن کرانے کی تاریخ دیتے تو بہتر تھا. کہا کہ ہم امید رکھتے ہیں کہ 22 تاریخ کو جو الیکشن کمیشن فیصلہ کرے گی وہ آج کے فیصلے کی کمی کو پورا کرے گا.
بیلٹ پیپرز دوبارہ چھاپنے چاہیے، ایسے شفاف الیکشن نہیں ہوگا۔ پاکستان تحریک انصاف کا بلدیاتی انتخابات سے متعلق سندھ ہائی کورٹ کے فیصلے پر مایوسی کا اظہار۔ پاکستان تحریک انصاف کے رہنما فردوس شمیم نقوی کہتے ہیں کہ 4 ہفتوں کی تاریخ دینے کی توقع نہیں کر رہے تھے۔ خدشہ ہے کہ سندھ حکومت اور اس کے اتحادی پھر سے تاخیری حربے استعمال کریں گے۔ میں آج کے فیصلے سے مایوس ہوں، 2 ہفتوں میں الیکشن کرانے کی تاریخ دیتے تو بہتر ہوتا۔ فردوس شمیم نقوی نے یہ بھی کہا کہ ہم امید رکھتے ہیں کہ 22 تاریخ کو جو الیکشن کمیشن فیصلہ کرے گا وہ آج کے فیصلے کی کمی کو پورا کرے گا۔ بیلٹ پیپرز دوبارہ چھپنے چاہیے، ایسے شفاف الیکشن نہیں ہوگا۔ تو دوسری جانب پاکستان تحریک انصاف کے رہنما خرم شیر زمان کہتے ہیں کہ چیف جسٹس آف سندھ کا مشکور ہوں، انہوں نے 4 ماہ میں بلدیاتی الیکشن کی تاریخ کا اعلان کرنے کا حکم دیا ہے۔ خرم شیر زمان نے سندھ ہائی کورٹ کے باہر میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ کراچی میں بنیادی مسائل کی ذمہ دار صرف 2 سیاسی جماعتیں ہیں، ان دونوں جماعتوں نے کراچی کو برباد کیا۔ پیپلز پارٹی نے کراچی سے ہمیشہ سوتیلی ماں جیسا سلوک کیا، اسکولوں میں تعلیم نہیں ہے، نلکوں میں پانی نہیں ہے اور اسپتالوں میں علاج نہیں ہو رہا۔ چیف جسٹس آف سندھ ہائی کورٹ کا مشکور ہوں، انہوں نے 4 ماہ میں بلدیاتی الیکشن کی تاریخ کا اعلان کرنے کا حکم دیا ہے۔ خرم شیر زمان کی سندھ ہائی کورٹ کے باہر میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہنا تھا کہ کراچی میں بنیادی مسائل کی ذمہ دار 2 سیاسی جماعتیں ہیں، ان دونوں جماعتوں نے کراچی کو برباد کیا ہے۔ پیپلز پارٹی نے کراچی کے ساتھ ہمیشہ سوتیلی ماں جیسا سلوک کیا، اسکولوں میں تعلیم، نلکوں میں پانی اور اسپتالوں میں علاج نہیں ہے۔ امیر جماعت اسلامی کراچی حافظ نعیم الرحمان کہتے ہیں کہ سب سے پہلے ایڈمنسٹریٹر کو ہٹایا جائے۔ حافظ نعیم الرحمان نے کہا کہ اب فرار کے راستے بند ہونے چاہیے۔ ہم نے عدالت میں شہر کراچی کا مقدمہ لڑا، سیلاب زدہ علاقوں میں نفری کا بہانہ بنا کر سندھ حکومت نے الیکشن ملتوی کروایا، سندھ حکومت کی پیش کردہ رپورٹ میں غلط بیانی کی گئی۔ امیر جماعت اسلامی کراچی حافظ نعیم الرحمان کہتے ہیں کہ سب سے پہلے ایڈمنسٹریٹر کو ہٹایا جائے، اب فرار کے راستے بند ہونے چاہیے۔ ہم نے عدالت میں کراچی کا مقدمہ لڑا ہے، سیلاب زدہ علاقوں میں نفری کا بہانہ بنا کر الیکشن ملتوی کرایا گیا۔ کہا کہ سندھ حکومت کی پیش کردہ رپورٹ میں غلط بیانی کی گئی۔ امیر جماعت اسلامی کراچی حافظ نعیم الرحمان نے صوبے میں بلدیاتی انتخابات پر سندھ ہائی کورٹ کے فیصلے کو تاریخی قرار دیا اور صوبے میں بلدیاتی انتخابات میں تاخیر کا ذمہ دار ایم کیو ایم اور پیپلز پارٹی کو ٹھہرایا۔ کہا ایم کیو ایم بلدیاتی انتخابات سے فرار چاہتی ہے جبکہ پیپلز پارٹی نے پولیس کی نفری میں کمی کا بہانہ بنایا ہے۔ الیکشن کمیشن آف پاکستان میں بھی ہم نے بھرپور نمائندگی کراچی کے عوام کی اور وہ ساری قوتیں جو الیکشن روکنا چاہتی تھیں، جس میں سر فہرست پاکستان پیپلز پارٹی اور سندھ حکومت اور ایم کیو ایم تھیں، اور انہوں نے پورا زور لگا دیا کہ کسی طرح سے الیکشن منسوخ کر دیے جائیں، منعقد ہی نہ کیے جائیں۔ کہتے وہ یہ ہیں کہ ہم تو الیکشن کرانا چاہتے ہیں، لیکن اس جملے کے فوراً بعد کا جملہ یہ ہوتا ہے کہ نفری اویلیبل نہیں ہے۔ دوسرے صاحب آ کر کہتے ہیں کہ ڈیلیمیٹیشن کا مسئلہ ہے، مردم شماری کا مسئلہ ہے، فلاں مسئلہ ہے اور فلاں مسئلہ ہے۔ حافظ نعیم الرحمان نے ایڈمنسٹریٹر کراچی کو فوری طور پر عہدے سے ہٹانے اور سیلاب زدگان کی امداد کا فورنزک کرانے کا مطالبہ کیا۔ کہا کہ مرتضی وہاب ایک سڑک بناتے ہیں، دوسری ٹوٹ جاتی ہے، ان کا کام فنڈز کو ٹھکانے لگانا اور کرپشن کرنا ہے۔ کوئی لوگوں کو ریلیف اس پورے سیلاب کے عرصے میں حکومت کی طرف سے نہیں دیا جاتا رہا، اس میں بھی 2 نمبری ہوئی، اس میں بھی فنڈز میں خود برد ہوئی، اس میں بھی ہزاروں لاکھوں مچھردانیوں کے اعلان اور خیموں کے اعلان کیے۔ وہ خیمے کہاں تھے، کس کو دیے ہیں؟ اس کا اگر کوئی پراپر فارنزک آڈٹ ہو جائے تو منہ دکھانے کے قابل نہیں رہیں گے ان میں سے حکومتی اہلکار۔ تو یہ جو کرپشن کا دھندا ہے، اس میں تو آپ سب کو برباد کر رہے ہیں۔ جن اندرون سندھ کے سیلاب زدگان کے نام پر آپ نے اتنے فنڈز پکڑے ہیں اور اس میں خود برد کر رہے ہیں، ان کو ڈبویا بھی آپ نے۔ حافظ نعیم الرحمان نے مجاہد کالونی پر تجاوزات کے نام پر گھر مسمار کرنے کی مذمت کرتے ہوئے کہا کہ سندھ حکومت عوام کے سروں سے چھت چھین کر ظلم کر رہی ہے، عوام کو غیر قانونی تعمیرات کرنے والوں کے خلاف کارروائی کرنی چاہیے۔ گورنر سندھ کامران خان ٹسوری نے
ترجمان سندھ حکومت و ایڈمنسٹریٹر کراچی بیرسٹر مرتضی وہاب سے ملاقات کی. شہر کی تعمیر و ترقی کے اقدامات، صحت و صفائی کی صورتحال، بلدیاتی اداروں کی کارکردگی، بارش سے متاثرہ انفراسٹرکچر کی بحالی اور دیگر متعلق امور پر بھی بات چیت کی گئی. گورنر سندھ کامران خان ٹسوری کا کہنا تھا کہ شہر قائد کی تعمیر و ترقی کے لیے مشترکہ کاوشوں کی ضرورت ہے. انہوں نے یہ بھی کہا کہ کراچی ہم سب کا ہے، اجتماعی اقدامات سے اسے دوبارہ روشنیوں کا شہر بنا سکتے ہیں. گورنر سندھ کامران خان ٹسوری سے ایڈمنسٹریٹر کراچی بیرسٹر مرتضی وہاب کی ملاقات. شہر کی تعمیر و ترقی کے اقدامات، صحت و صفائی کی صورتحال، بلدیاتی اداروں کی کارکردگی، بارش سے متاثرہ انفراسٹرکچر کی بحالی اور دیگر متعلقہ امور پر اس ملاقات میں بات چیت کی گئی ہے. جبکہ اس موقع پر گورنر سندھ کامران خان ٹسوری کا کہنا تھا کہ شہر قائد کی تعمیر و ترقی کے لیے مشترکہ کاوشوں کی ضرورت ہے. کہا کہ کراچی ہم سب کا ہے، اجتماعی اقدامات سے اسے دوبارہ سے روشنیوں کا شہر بنا سکتے ہیں. گورنر سندھ کامران خان ٹسوری کی ایران کے قونصل جنرل نورین حسن سے ملاقات کے دوران مختلف شعبوں میں پاک ایران تعاون، اس میں اضافے کی ضرورت، صوبے میں سرمایہ کاری کے سازگار ماحول کی موجودگی اور باہمی دلچسپی کے دیگر امور پر تبادلہ خیال کیا گیا. گورنر سندھ کامران خان ٹسوری کا کہنا تھا کہ پاک ایران تجارتی، ثقافتی، سماجی اور سفارتی تعلقات کئی دہائیوں پر مشتمل ہیں. پاکستان کے حالات انتہائی سازگار اور سرمایہ کاری کے لیے پرکشش اہمیت کے حامل ہیں. ایرانی قونصل جنرل نے کہا کہ دونوں ممالک کے تعلقات مستحکم ہیں. دوسری ملاقات ایڈمنسٹریٹر کراچی بیرسٹر مرتضی وہاب نے گورنر سندھ کامران خان ٹسوری سے کی. ملاقات میں شہر کی تعمیر و ترقی کے اقدامات، صحت و صفائی کی صورتحال بہتر بنانے، بلدیاتی اداروں کی کارکردگی، بارش سے متاثرہ انفراسٹرکچر کی بحالی اور دیگر متعلقہ امور پر بھی بات چیت کی گئی. گورنر سندھ کامران خان ٹسوری بولے کہ شہر قائد کی تعمیر و ترقی کے لیے مشترکہ کاوشوں کی ضرورت ہے. کراچی ہم سب کا ہے، اجتماعی اقدامات سے اسے دوبارہ روشنیوں کا شہر بنا سکتے ہیں. کراچی میں ہونے والی کوئی بھی سرگرمی ملک کی معیشت پر اثر انداز ہوتی ہے. ایڈمنسٹریٹر کراچی بیرسٹر مرتضی وہاب نے کہا کہ بارش سے متاثرہ سڑکوں کی استر کاری کی جا رہی ہے. شہر قائد میں صحت و صفائی کی صورتحال بہتر بنانے کے اقدامات بھی اٹھائے جا رہے ہیں. صوبائی محتسب اعلیٰ اعجاز علی خان نے بھی گورنر سندھ کامران خان ٹسوری سے ملاقات کی. ادارے کی سالانہ کارکردگی رپورٹ گورنر سندھ کو پیش کی. گورنر سندھ کامران خان ٹسوری کا کہنا تھا کہ عوام کو سستے انصاف کی فراہمی میں صوبائی محتسب کا ادارہ اہم کردار ادا کر رہا ہے. صوبے کے تمام اضلاع میں صوبائی محتسب کے دفاتر قائم ہونا چاہیے. عوام کے مفاد میں کیے گئے صوبائی محتسب کے فیصلوں کی مؤثر تشہیر کی جائے. صوبائی محتسب اعلیٰ اعجاز علی خان بولے کہ شکایات کے جلد از جلد ازالے کو یقینی بنایا جا رہا ہے. وزیر اعلیٰ سندھ سید مراد علی شاہ سے ورلڈ بینک کے ریجنل ڈائریکٹر کی سربراہی میں وفد سے ملاقات ہوئی ہے. جبکہ اس ملاقات میں سیلاب متاثرہ کسانوں کو بیج کی فراہمی کا جائزہ لیا گیا ہے. جبکہ 12.5 ایکڑ رکھنے والے چھوٹے کاشتکاروں کو زیادہ رقم دینے کا فیصلہ بھی کر لیا گیا ہے. مراد علی شاہ نے کہا ہے کہ ورلڈ بینک نے کسانوں کو بیج دینے کے لیے $100 ملین مختص کیے ہیں. کہا کہ پورے صوبے میں سروے شروع کر دیا گیا ہے. گھروں کی تعمیر کے لیے تپس سطح پر سروے شروع کر دیا گیا. جبکہ سروے مکمل ہوتے ہی عالمی بینک سے ڈیٹا شیئر کیا جائے گا. وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ سے ورلڈ بینک کے ریجنل ڈائریکٹر کی سربراہی میں وفد سے ملاقات. سیلاب متاثرہ کسانوں کو بیج کی فراہمی کا جائزہ لیا گیا. جبکہ 12.5 ایکڑ رکھنے والے چھوٹے کاشتکاروں کو زیادہ رقم دینے کا فیصلہ کیا گیا ہے. مراد علی شاہ کہتے ہیں کہ ورلڈ بینک نے کسانوں کو بیج دینے کے لیے $100 ملین مختص کیے ہیں. پورے صوبے میں سروے شروع کر دیا گیا ہے. گھروں کی تعمیر کے لیے تپا سطح پر سروے بھی شروع کر دیا گیا. جبکہ سروے مکمل ہوتے ہی عالمی بینک سے ڈیٹا شیئر کیا جائے گا. خبروں کا سلسلہ جاری ہے. حاضر ہوتے ہیں ایک بریک کے بعد. ویلکم بیک. بلدیاتی خبروں کے سلسلے کو آگے بڑھاتے ہوئے ابھی آپ کو بتائیں کہ بلدیہ عظمیٰ کراچی نے
कराची के डिस्ट्रिक्ट साउथ में बोसीदा हाल इमारतों को नोटिस जारी कर दिए हैं। इसमें खस्ता हाल इमारतों, मार्केटों के दुकानदारों को रंगो रोगन कराने के लिए भी नोटिस तकसीम किए गए हैं। केएमसी एंटी इंक्रोचमेंट के अफसरान की बिल्डिंग और तिजारती मराकज की यूनियन से मुलाकातें करके हिदायत पर अमल दरामद कराने का हुक्म दे दिया है। बल्दिया उज़्मा कराची ने डिस्ट्रिक्ट साउथ में बोसीदा हाल इमारतों को नोटिस जारी कर दिए। खस्ता हाल इमारतों, मार्केटों के दुकानदारों को रंगो रोगन कराने के लिए भी नोटिस तकसीम कर दिए गए। केएमसी एंटी इंक्रोचमेंट के अफसरान की बिल्डिंग और तिजारती मराकज की यूनियन से मुलाकातें करके हिदायत पर अमल दरामद का हुक्म दे दिया। बल्दिया उज़्मा कराची ने डिस्ट्रिक्ट साउथ में बोसीदा हाल इमारतों को नोटिस जारी कर दिए हैं, जबकि खस्ता हाल इमारतों, मार्केटों के दुकानदारों को रंगो रोगन कराने के लिए भी नोटिस तकसीम कर दिए। केएमसी एंटी इंक्रोचमेंट के अफसरान की बिल्डिंग और तिजारती मराकज की यूनियन से मुलाकातें करके हिदायत पर अमल दरामद का भी हुक्म दे दिया है। बल्दिया उज़्मा कराची ने डिस्ट्रिक्ट साउथ में बोसीदा हाल इमारतों को नोटिस जारी कर दिए, जबकि खस्ता हाल इमारतों, मार्केटों के दुकानदारों को रंगो रोगन के कराने के लिए भी नोटिस तकसीम किए गए हैं। केएमसी एंटी इंक्रोचमेंट के अफसरान ने बिल्डिंग और तिजारती मराकज की यूनियन से मुलाकातें करके इस हिदायत पर अमल दरामद करने का भी हुक्म दे दिया है। बल्दिया उज़्मा कराची ने डिस्ट्रिक्ट साउथ में बोसीदा हाल इमारतों को नोटिस जारी कर दिए हैं। खस्ता हाल इमारतों, मार्केटों के दुकानदारों को रंगो रोगन के कराने के लिए भी नोटिस तकसीम किए गए हैं। केएमसी एंटी इंक्रोचमेंट के अफसरान की बिल्डिंग और तिजारती मराकज की यूनियन से मुलाकातें, जबकि मुलाकातें करके इस हिदायत पर अमल दरामद करने का भी हुक्म दिया। बल्दिया उज़्मा कराची ने कराची के डिस्ट्रिक्ट साउथ में बोसीदा हाल इमारतों को नोटिस जारी कर दिए हैं। डिस्ट्रिक्ट साउथ सदर डिवीजन की मरकजी सड़कों और शाहराहों पर वाक़े मकानात, दफातर, अपार्टमेंट्स और कारोबारी मराकज को अपनी इमारतों के बैरूनी हिस्से की तज़ीन व आराइश और रंगो रोगन को जल्द अज जल्द अमल दरामद कराने के लिए बल्दिया उज़्मा कराची सिंध लोकल गवर्नमेंट एक्ट 2013 के बाब 15 सेक्शन 132 और जदूल शशम के तहत नोटिस जारी किए गए, जबकि बिल्डिंग और तिजारती मराकज की यूनियन से बाकायदा मुलाकातें भी की जा रही हैं। कार्रवाई डायरेक्टर साउथ जैन मलिक, डिप्टी डायरेक्टर नुमान अहमद ने स्टाफ एंटी इंक्रोचमेंट के अमले के हमरा की। और यहाँ आपको बताते चले कि कराची का सबसे बड़ा जिला वस्ती ठेले और पथारे माफिया की जद में आ गया है। कराची के शहरी अब पैदल चलने से भी महरूम हो गए हैं। नागन चौरंगी से सुरजानी टाउन तक आवाम के लिए पैदल चलने के लिए बनाए गए फुटपाथ, ठेले और पथारा माफिया की जद में आ गए हैं। नागन चौरंगी से सुरजानी तक तजावुजात के बायस ट्रैफिक जैम भी मामूल बन गया है। केएमसी, डीएमसी और मुतालिका थानों की पुलिस ने मुबैना रिश्वत के एवज पथारा माफिया को खुली छूट दे दी है। कराची के शहरी अब पैदल चलने से भी महरूम हो गए। नागन चौरंगी से सुरजानी टाउन तक आवाम के लिए पैदल चलने के लिए बनाए गए फुटपाथ, ठेले और पथारा माफिया की जद में आ गए हैं। नागन चौरंगी से सुरजानी टाउन तक तजावुजात के बायस ट्रैफिक जैम मामूल बन गया। केएमसी, डीएमसी और मुतालिका थानों की पुलिस ने मुबैना रिश्वत के एवज पथारा माफिया को खुली छूट दे डाली है। कराची के शहरी अब पैदल चलने से भी महरूम हो गए। नागन चौरंगी से सुरजानी टाउन तक आवाम के लिए पैदल चलने के लिए बनाए गए फुटपाथ, ठेले और पथारा माफिया की जद में आ गए। मजीद तफसीलात बराह रास्त जान लेते हैं कामरान जलील से। जी कामरान जलील, बताइएगा। जी बिल्कुल, किसी भी शहर में इंक्रोचमेंट एक बदनुमा दाग कहलाता है अगर कहीं पर भी इंक्रोचमेंट हो, लेकिन हमारे कराची शहर की इस वक्त तमाम सड़कें, फुटपाथें, रोड, मेन रोड, शाहराहें, पेडिस्ट्रियन ब्रिज, तमाम पर ही ठेले पथारे माफिया ने कब्जा किया हुआ है। अगर आप नागन चौरंगी की बात करें, नागन चौरंगी से लेकर सुरजानी टाउन तक पूरे रोड पर, दोनों ट्रैक्स पर ठेले पथारों की भरमार लगी हुई है, जिसकी वजह से ट्रैफिक की रवानी मुतासिर होती है। इसमें सबसे ज़्यादा जो कसूरवार हैं वो मुताल्लिका इदारे हैं, जिसमें डीएमसी है, केएमसी है, एंटी इंक्रोचमेंट वाले हैं और मुताल्लिका पुलिस है, जो इनसे माहाना पैसे लेकर इनको ठेले और पथारे लगाने की इजाज़त देती है, जिसकी तादाद बढ़ती ही चली जा रही है बजाय कम होने के। आप अगर यूपी मोड़ से नागन चौरंगी से देखेंगे तो दोनों ट्रैक्स पर ठेले और पथारे मौजूद हैं, जहां पर हर इक़साम की चीज़ें
फरोख्त की जा रही हैं, चाहे वो फल फ्रूट हो, चाहे वो ड्राई फ्रूट हो, गन्ने का ठिया हो, चाहे वो गारमेंट्स के स्टॉल लगे हों, तमाम अशिया वहाँ पर खुलेआम फरोख्त की जा रही है। जबकि रेस्टोरेंट जो माफिया है उसने भी अपने रेस्टोरेंट से बाहर निकलकर अपनी कुर्सियाँ और टेबलें डाल रखी हैं, जिसकी वजह से ट्रैफिक की रवानी मुतासिर होती है, इंफ्रास्ट्रक्चर को नुकसान पहुँचता है। मेरा कैमरामैन अगर आपको दिखाए, मैं इस वक्त पावर हाउस चुरंगी में मौजूद हूँ। ट्रैफिक की सूरत आप देखें, इस वक्त भी ट्रैफिक जैम है और लाइन से यहाँ पर पतारे माफिया ने यहाँ पर पतारे लगाए हुए हैं, जिसकी वजह से ट्रैफिक की रवानी मुतासिर होती है और इनसे रोजाना की बुनियाद पर 100 रुपए वसूल किए जाते हैं। डीएमसी भी वसूल करती है, केएमसी भी वसूल करती है, एंटी इंक्रोचमेंट की टीम है वो भी वसूल करती है और जो मुताल्लिका थाने की पुलिस है वो भी इनसे रोजाना की बुनियाद पर पैसे वसूल करने के बाद इन्हें इजाजत दी जाती है और ये खुलेआम यहाँ पर इंक्रोचमेंट तजावीज़ात यहाँ पर कायम करते हैं, जिसकी वजह से इंफ्रास्ट्रक्चर को भी नुकसान पहुँचता है और ट्रैफिक की रवानी मुतासिर होती है। जी ठीक है, बराह रास्त तफसीलात बता रहे थे हमारे नुमाइंदे कामरान जलील, आपका बेहद शुक्रिया। और अब बात करेंगे बीआरटी रेड लाइन मंसूबे की। आपको बताएं कि बीआरटी रेड लाइन के तोसी मंसूबे पर हंगामी बुनियादों पर काम जारी है, जबकि यूनिवर्सिटी रोड पर रेड लाइन बसों के लिए अलहदा ट्रैक की तामीराती काम बिला तातुल जारी है। रेड लाइन प्रोजेक्ट मॉडल कॉलोनी मलीर सफूरा यूनिवर्सिटी और जेल रोड से होता हुआ नुमाइश चौरंगी पहुंचेगा। बीआरटी रेड लाइन के तोसी मंसूबे पर हंगामी बुनियादों पर तामीराती काम जारी है, जबकि यूनिवर्सिटी रोड पर रेड लाइन बसों के लिए अलहदा ट्रैक की तामीराती काम बिला तातुल जारी है। रेड लाइन प्रोजेक्ट मॉडल कॉलोनी मलीर सफूरा यूनिवर्सिटी और जेल रोड से होता हुआ नुमाइश चौरंगी पहुंचेगा। बीआरटी रेड लाइन के तोसी मंसूबे पर हंगामी बुनियादों पर काम जारी है। यूनिवर्सिटी रोड पर रेड लाइन बसों के लिए अलहदा ट्रैक का तामीराती काम बिला तातुल जारी है। मजीद क्या तफसीलात है जान लेते हैं बराह रास्त अहमद इसाक से। जी अहमद इसाक, बताइएगा, हंगामी बुनियादों पर काम किया जा रहा है। कराची के शहरियों को मियारी सफरी सहूलियात फराहम करने के लिए बीआरटी रेड प्रोजेक्ट पर तेज़ी से काम जारी है। अगर बात कर ली जाए बीआरटी प्रोजेक्ट के हवाले से, यकीनी तौर पर हुक्काम बाला की जानिब से, हुकूमत वक्त की जानिब से ये एक मेगा और एक मुनफरिद प्रोजेक्ट है, जिसका आगाज़ अगर मैं इसको बता चलूँ तो कि मॉडल कॉलोनी है, यहाँ से इसका आगाज़ होगा, जो कि मलीर रोड, इसी के साथ साथ यूनिवर्सिटी रोड, यहाँ से होता हुआ ये जेल रोड पहुँचेगा और इस प्रोजेक्ट को जो कि नुमाइश चुरंगी है वहाँ तक पहुँचाएगा। यकीनी तौर पर मेगा प्रोजेक्ट है और इसके लिए हुकूमत वक्त की जानिब से एक अलग ट्रैक भी मुकर्रर किया गया है। सिर्फ उसके ऊपर बीआरटी रेड लाइन प्रोजेक्ट की ही गाड़ियाँ चल सकेंगी। मैं जिस मकाम पर मौजूद ये मेन यूनिवर्सिटी रोड है और मेरे अक़ब में यहाँ पर मैं देखता हूँ कि बीआरटी मंसूबा है जिसके ऊपर काम जारी है। रात का वक्त है तो काम में इस वक्त ठहराव है, लेकिन जैसे ही सूरज निकलता है वैसे हम देखते हैं कि मनोआन के साथ जो कि इंतज़ामिया है यहाँ पर अपने कामों में लग जाती है। मैं अपने कैमरामैन जुनैद असलम से कहूँगा मेरे अक़ब में अगर आप दिखा सकें तो ये बीआरटी रेड लाइन प्रोजेक्ट की मरकज़ी सड़क है, जिसको अलग से एक रूट की शक्ल दी गई है। उसी के साथ साथ बराबर में अगर कैमरामैन दिखा सके तो ये मेन यूनिवर्सिटी रोड चल रहा है और इसी के इसी के अंदर से अलहदा ये रोड निकाला जा रहा है, जो कि मॉडल कॉलोनी मलीर से होता हुआ जेल रोड पहुँचेगा। वहाँ से फिर ये रेड लाइट जो कि प्रोजेक्ट है ये नुमाइश चुरंगी को जो कि इंटीग्रेट करेगा। इसी तरीके से अगर बात कर ली जाए सफरी सहूलियात के हवाले से, तो यकीनी तौर पर कराची में देखते हैं कि किस तरीके से दिन ब दिन आबादी बढ़ती चली जा रही है, रोडों पर ट्रांसपोर्ट में इजाफा होता चला जा रहा है, इस तरीके से मसाइल भी बढ़ते चले जा रहे हैं। तो उनके खात्मे के लिए हुकूमत की जानिब से अब इस मंसूबे पर तेज़ी से काम जारी है। साथ ही में यहाँ पर इस चीज़ का जिक्र करता चलूँ कि एक जानिब जहाँ जो कि बीआरटी रेड लाइन प्रोजेक्ट इस पर तेज़ी से काम जारी है, वहीं इसकी आड़ में हम देखते हैं कि सैकड़ों दरख्तों को भी काट दिया गया है, चूँकि ये वो फुटपाथ है कराची की, वो जिसको कहते हैं ग्रीन बेल्ट है, जिसकी खूबसूरती के लिए चार चांद लगाती है जो कराची के शहर में। हम देखते हैं कि इसके ऊपर जितने भी दरख्त लगे हुए थे ये इस मंसूबे की आड़ आ रहे थे, तो इस मंसूबे की तकमील के लिए इन दरख्तों को जड़ से उखाड़ा जा रहा है, इनको काटा जा रहा है। अब तक के हज़ारों दरख्तों को उखाड़ फेंक दिया गया है इंतजामिया की जानिब से। लेकिन
हुकूमत वक्त का विजन यही है कि कराची के शहरियों को ज़्यादा से ज़्यादा सफरी सहूलियात मैसर आ सके, जिसके ऊपर हम देखते हैं कि तेज़ी से काम जारी है। ये मंसूबा जल्द अगर पाए तकमील को पहुँच जाएगा, आवाम के लिए बड़ा तोहफा होगा हुकूमत वक्त की जानिब से। उसी के साथ साथ लोगों का जो कि घंटों का सफ़र है, जो कि ट्रैफिक में लोग फंस जाते हैं, एम्बुलेंसेस फंस जाती है, तो यकीनी तौर पर इस प्रोजेक्ट की तकमील के बाद लोगों का जो कि घंटों का सफ़र था वो मिनटों की मुसाफत पर आ जाएगा और लोग बगैर किसी दुश्वारी के अपने मंजिल मकसूद तक पहुँच सकेंगे। यहाँ मैं ये वाज़ेह करते चलूँ कि जो काम है इसमें हम देखते हैं कि सुस्तगी बढ़ती जा रही है इंतज़ामिया की जानिब से। उस नौइयत का काम नहीं हो रहा जिस नौइयत का काम इस प्रोजेक्ट पर चाहिए, लेकिन काम हो रहा है। ये एक मस्बत इक़दाम है हुकूमत वक्त का। ज़रूरत इस अमर की है कि जिस तरीके से प्रोजेक्ट का आगाज़ हुआ है उसी तेज़ और बर्क रफ्तारी के साथ इस मंसूबे को पाए तकमील तक हुकूमत वक्त की जानिब से बुलाया जाए, ताकि कराची के शहरियों के इस प्रोजेक्ट की सूरत में एक बड़ा तोहफा मेगा प्रोजेक्ट मिल सके और लोग अपने मंजिल मकसूद तक बगैर दुश्वारी के इस प्रोजेक्ट से होते हुए पहुँच सकें। जी ठीक है, बहुत शुक्रिया आपका हमारे साथ। और अब रुख करेंगे कराची के इलाके गुलिस्तानी जौहर का। आपको बताएं कि कराची में जदीद सफरी सहूलियात के लिए तरक्याती कामों का आगाज कर दिया गया है। गुलिस्तानी जौहर में तामीर होने वाले नए फ्लाईओवर का काम इस वक्त सुस्त रवि का शिकार है। नए फ्लाईओवर की तामीर के बायस ट्रैफिक की रवानी मुतासर होने से शहरी शदीद जहनी अजियत का शिकार होने लगे हैं। गुलिस्तानी जौहर के बासियों ने फ्लाईओवर की तामीर जल्द मुकम्मल करने का मुतालबा कर दिया है। सिंध हुकूमत का विजन बुनियादी सहूलियात को अवामी दहलीज तक पहुंचाना। कराची के दीगर इलाकों की तरह गुलिस्तान जौहर में भी नए फ्लाईओवर की तामीरात जारी हैं। नए फ्लाईओवर की तामीर के बाद शहरी न सिर्फ अपना सफर मिनटों में तय कर सकेंगे, वहीं ट्रैफिक से भी उन्हें छुटकारा मिलेगा। अवाम का कहना है कि तरक्याती कामों का होना खुशाइंद है, ताहम जल्द से पाया तकमील तक पहुंचाना हुकूमत वक्त की अव्वलीन तरजीह होनी चाहिए। असल बात यह है कि ट्रैफिक भी जाम है, दूसरी वजह ये है कि जब हम ऑफिस जाते हैं तो कम से कम घंटे से 3 घंटे लग जाता है, तो जितना हो सके जल्दी काम हो तो बेहतर है। बाकी तो ये हमें तो समझ में नहीं आ रहा कि काम ये होगा सही तरीके से नहीं। तकरीबन 8 महीने हो गए, 8-9 महीने हो गए। ये जो अगर ऐसा काम चलेगा तो कम से कम 5 साल लगेंगे। कोयटा शहर से आया हूँ, तो काफ़ी मुश्किलात है आवाम को। इसकी वजह से गवर्नमेंट को चाहिए कि जल्द से जल्द ये काम ख़त्म करे ताकि आवाम की मुश्किलात का हल निकल सके। कोयटा में तो इतने तरक्याती काम ऐसे होते ही नहीं हैं। बस ये है कि जो होते हैं तो वो वक्त के साथ साथ जो है जल्दी कोशिश करते हैं मुकम्मल करने के। डस्ट वगैरह है, सारे ट्रैफिक जाम है, आवाम को घर आने जाने में मुश्किलात हैं, काफ़ी मसले मसाइल हैं ना। मसला ये है कि 35 साल से हम देख रहे हैं इन हुकूमतों को, इनका काम आवाम को परेशान करना है, इसके अलावा कुछ नहीं है। और जो भी तरक्याती काम नज़र आ रहा है ना, ये सिर्फ वो काम हो रहे हैं जिसमें हमें कमीशन मिल रहा है, वरना और कोई काम नहीं। आप कराची की सड़कें देख लें, सारी टूटी हुई हैं। किसी इलाके में चले जाएं, कोई सड़क बनी हुई है, कोई ट्रैफिक सही है, कहीं भी नहीं है। लेकिन ये है कि इन्हें वो काम करते हैं जिसमें इनके पैसे बनते हैं, बाकी आवाम की खिदमत कोई नहीं कर रहा। शहर की अहम शाहरा पर होने वाले तरक्याती कामों में इंतजामिया की जानिब से सुस्त रवि बढ़ती जा रही है, जिसके बाइस अतराफ में न सिर्फ ट्रैफिक की रवानी मुतासर है, वहीं शहरी भी जहनी कर्ब में मुब्तला होकर रह गए। कैमरामैन जुनेद असलम के साथ अहमद इसाक, मेट्रो 1 न्यूज, कराची। शहर कराची के इलाके अजीज़ाबाद का गौरी पार्क तबाही के दहाने पर पहुंच गया है। अजीज़ाबाद ब्लॉक 2 में वाक़े गौरी फैमिली पार्क कचरे की आमाजगाह बन गया। अजीज़ाबाद फैमिली पार्क में मनशियात फरोशों के डेरे हैं। कुर्बो जवार के मकीन तफरीही सरगर्मियों से भी महरूम हो गए हैं, जबकि पार्क में अंधेरा, मनशियात पीने वालों और कुत्तों की भरमार से मकीन परेशान है। परेशान मकीनों का कहना है कि मुतादिद मरतबा शिकायत के बावजूद कोई सुनवाई नहीं हो रही। इस वक्त हम अजीज़ाबाद ब्लॉक 2 में मौजूद हैं और जिस पार्क में हम खड़े हुए हैं ये गौरी फैमिली पार्क है।
बट ये देखने में आपको कहीं से पार्क लग नहीं रहा होगा, क्योंकि इसकी हालत जो है वो दिन ब दिन बदतर से बदतर होती जा रही है। एप्लीकेशंस वगैरह दे दे के थक गए हैं, तमाम इदारों पे हमने जा के एप्लीकेशंस दिए हैं, बट कहीं से कोई एक्शन लिया नहीं जा रहा। एक वक्त था जब यहाँ की लाइटें जलती थी, ये फाउंटेन जो आपको सामने नज़र आ रहा है, इस पे से फवारा निकलता था। सुबह फजर की नमाज के बाद लोग यहाँ पे बाकायदा वॉकिंग करने के लिए आते थे, शाम को बच्चे यहाँ पे खेलने के लिए आते थे, घर की खवातीन यहाँ पे आती थी शाम को बैठने के लिए। बट अभी जो हालत देखे में आ रही है तो यहाँ से बच्चों का तो आना दूर की बात है, बड़ा आदमी भी आते हुए सोचता है। आपको इस पार्क का हाल दिख रहा है अभी क्या हो गया है। पहले हम यहाँ पे खेला करते थे, बिल्कुल साफ सुथरा पार्क हुआ करता था, बेंचें होती थी, लाइट्स वगैरह होती थी, हर चीज़ होती थी। सुबह यहाँ पे मॉर्निंग वॉक के लिए लोग आते थे। अभी इसकी हालत बहुत बुरी होती जा रही है दिन ब दिन। शहर कराची के इलाके अजीजाबाद से बंगोरिया गोट जाने वाली सड़क पर तरक्याती काम जारी है। ऐसे में वहां खुला बरसाती नाला शहरियों के लिए खतरे की घंटी बजा रहा है। तरक्याती कामों में सुस्त रवि के बायस मुतादिद हादसात रोनुमा हो रहे हैं। मकीनों ने तरक्याती कामों को जल्द अज जल्द मुकम्मल करने का मुतालबा कर दिया है। कराची के इलाके अजीजाबाद से बंगोरिया गोट जाने वाली सड़क पर तरक्याती काम जारी है। ऐसे में वहां खुला बरसाती नाला शहरियों की जान के लिए खतरे की घंटी बजा रहा है। तरक्याती कामों में सुस्त रवि के बायस मुतादिद हादसात भी हो रहे हैं, जबकि मकीनों ने तरक्याती कामों को जल्द अज जल्द मुकम्मल करने का मुतालबा कर दिया है। कराची के इलाके अजीजाबाद से बंगोरिया गोट जाने वाली सड़क पर तरक्याती काम जारी, खुला बरसाती नाला शहरियों की जान के लिए खतरा बन गया है। स्ट्रीट लाइट्स भी बदस्तूर बंद हैं, जबकि तरक्याती कामों में सुस्त रवि के बायस मुतादिद हादसात रोनुमा हो रहे हैं। मकीनों ने तरक्याती कामों को जल्द मुकम्मल करने का मुतालबा कर दिया है। मकीन कहते हैं कि यहाँ आए दिन हादसात रोनुमा होते हैं, इस काम को जल्द अज जल्द मुकम्मल किया जाए। कराची के इलाके अजीजाबाद से बंगोरिया गोट जाने वाली सड़क पर तरक्याती काम जारी है। ऐसे में खुला बरसाती नाला शहरियों की जान के लिए खतरा बन गया है। तरक्याती कामों में सुस्त रवि के बायस मुतादिद हादसात रोनुमा हो रहे हैं। मकीनों ने तरक्याती कामों को जल्द मुकम्मल करने का मुतालबा किया है। साथ ही साथ मकीनों का कहना है कि ये जो खुला बरसाती नाला है ये आवाम के लिए खतरा बना हुआ है। यहाँ से गुजरने वाले लोग आए दिन इसमें गिर जाते हैं, जिसके बायस मुतादिद हादसात भी रोनुमा हो रहे हैं। यहाँ पर स्ट्रीट लाइट्स भी नहीं है, जिसकी वजह से खुला बरसाती नाला शहरियों को नजर नहीं आता। सिंध सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट बोर्ड की गफलत ने कराची के इलाके लियाकताबाद को कचरे के ढेर में तब्दील कर दिया है। करोड़ों रुपए का ठेका देने के बावजूद जगह जगह कचरे के अंबार हैं, जबकि इलाका गंदगी और गलाजत का ढेर बन गया है। ठेकों की बंदरबाट के बावजूद कचरा ना उठना सवालिया निशान बन के रह गया। मकीनों का सिंध सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट बोर्ड के ऑडिट का मुतालबा। सिंध सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट बोर्ड ने लियाकताबाद को कचरे का ढेर बना दिया है, जबकि करोड़ों रुपए का ठेका देने के बावजूद भी जगह जगह कचरे के अंबार हैं। इलाका गंदगी और गलाजत का ढेर बन गया। कराची शहर के मुख्तलिफ मकामात पर कचरा जमा करने वाली डस्टबिन खत्म कर दी गई, जिसकी वजह से जगह जगह कचरा फेंकने के बायस कचरे के ढेरों से गुजरना शहरियों का मुकद्दर बन गया है। गरीबाबाद के सामने मरकजी सड़क पर जमा कचरा सड़क तक आ गया, मगर इंतजामिया उठाने से ग्रेजा है। इलाका मकीन कहते हैं महीनों हो जाते हैं कोई कचरा उठाने नहीं आता। सर मतलब है कि यहाँ आते नहीं क्यों नहीं है सर, मतलब हर बंदा खा रहा है, हर बंदा खा रहा है सर पैसे। सर कचरा इतना ख़राब हो गया सर, छोटे छोटे बच्चे सर वहाँ पे आते हैं, स्कूल के बच्चे सर पैम्पर वगैरह सब पढ़ते सर। मैं चाहता हूँ सर ये काम हो इस इलाके में सर छोटे बच्चे सर स्कूल में जाना, हमारे बच्चे होगा सर, आपके बच्चे होगा सर, पैम्पर है सर, बिस्कुट पड़े में बहुत मसले पड़े हुए सर। अभी बताएं आप क्या करवाएंगे, इसका ताउन क्या करवाएंगे सर? 1 महीना हो गया, 2 महीने हो गए सर, 3 महीने हुआ सर, कुत्ते पड़े हुए सर, कचरे पड़े हुए सर, वो बोलने वाला नहीं है। सही काम ये बताओ कि हमें कौन करवाएगा ये? कचरे के जगह जगह ढेर जरासीम फैलने का सबब बन रहे हैं। कैमरामैन सैयद ताबिश के साथ हफीज अंसारी, मेट्रो 1 न्यूज़, कराची।
کراچی کے علاقے لائنز ایریا خداداد کالونی سے سوسائٹی آفس آنے والی سڑک بدحالی کا شکار ہو گئی ہے، جہاں سے گزرنا مسافر اور یہاں کے مکینوں کے لیے درد سر بن گیا۔ حالیہ بارشوں میں تباہ ہونے والی سڑک تاحال تعمیر نہ کی جا سکی ہے، جبکہ سڑک کی خستہ حالی ارباب اختیار کی توجہ کی طلبگار دکھائی دیتی ہے۔ کراچی کے علاقے لائنز ایریا خداداد کالونی سے سوسائٹی آفس آنے والی سڑک بدحالی کا شکار ہو گئی، جہاں سے گزرنا مسافروں اور مکینوں کے لیے درد سر بن گیا۔ حالیہ بارشوں میں تباہ ہونے والی سڑک تاحال تعمیر نہ ہو سکی۔ سڑک کی خستہ حالی ارباب اختیار کی توجہ کی طلبگار دکھائی دیتی ہے۔ سندھ کے وزیر اطلاعات و ٹرانسپورٹ شرجیل انعام میمن نے ٹرانس کراچی کو بی آر ٹی ریڈ لائن پروجیکٹ پر کام کی رفتار مزید تیز کرنے کی ہدایت کر دی ہے۔ 22 کلومیٹر بی آر ٹی ریڈ لائن کی تعمیر مکمل ہونے سے ملیر ضلع شرکی کے شہریوں کو سٹی سینٹر تک پہنچنے میں آسانی ہوگی۔ ٹرانس کراچی کے بورڈ آف ڈائریکٹرز کے 21ویں اجلاس کی صدارت کرتے ہوئے صوبائی وزیر ٹرانسپورٹ و اطلاعات شرجیل انعام میمن نے کہا کہ کانٹریکٹرز کے مسائل حل کیے جائیں تاکہ کام کی رفتار بھی تیز ہو سکے۔ 22 کلومیٹر بی آر ٹی ریڈ لائن کی تعمیر مکمل ہونے سے ملیر اور ضلع شرکی کے شہریوں کو سٹی سینٹر تک پہنچنے میں آسانی ہوگی۔ 1-2 روز میں وہ بی آر ٹی ریڈ لائن کوریڈور پر جاری کام کا معائنہ کرنے کے لیے دورہ کریں گے۔ اس موقع پر سی ای او ٹرانس کراچی واصف اجلال نے ریڈ لائن پروجیکٹ کی پیش رفت پر تفصیلی بریفنگ دیتے ہوئے بتایا کہ ملیر ہالٹ سے موسمیات تک لاٹ 1 کنسٹرکشن زون انفراسٹرکچر کی تعمیر کے لیے کانٹریکٹرز کے حوالے کر دیا گیا ہے۔ ٹینک چوک سے چیک پوسٹ نمبر 6 تک 3 کلومیٹر اسٹارم واٹر ڈرین کا 60% کام مکمل ہو چکا ہے۔ ٹیپو سلطان سوسائٹی پر انڈر پاس کی تعمیر کے لیے کھدائی مکمل ہو چکی ہے۔ ہائیڈرینٹ ریس کورس انڈر پاس کی کھدائی پر اس وقت کام جاری ہے۔ ان کا مزید کہنا تھا کہ ملیر ہالٹ بس ڈپو پر بھی کام کا آغاز کر دیا گیا ہے، جبکہ موسمیات ڈپو کی تعمیر کے لیے متبادل جگہ کے لیے محکمہ ریونیو سے رابطے میں ہے۔ موسمیات سے نمائش چورنگی تک لاٹ 2 پر کام تیزی سے جاری ہے۔ این ڈی یونیورسٹی، کراچی یونیورسٹی اور شیخ زید اسلامک سینٹر اسٹیشنز کی بنیاد ڈال دی گئی ہے۔ پروجیکٹ میں سب سے بڑا مسئلہ یوٹیلیٹی انسٹالیشن کی منتقلی ہے۔ اجلاس میں سیکریٹری ٹرانسپورٹ عبدالحلیم شیخ ایم ڈی سندھ ماس ٹرانزٹ اتھارٹی الطاف ساریو، جسٹس ریٹائرڈ محمد شائق عثمانی، پروفیسر سروش حشمت لودھی، سی ای او ٹرانس کراچی واصف اجلال، سیکریٹری ٹرانس کراچی محمد اقبال لالانی اور دیگر نے شرکت کی۔ اور ابھی آپ کو بتائیں کہ محکمہ تعلیم سائٹ زون کماڑی کی جانب سے جشن عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی روح پرور محفل کا انعقاد کیا گیا، جس میں طلباء اور طالبات اور اساتذہ کرام نے آپ کی شان میں نعتیہ کلام درود و سلام پیش کیا۔ محکمہ تعلیم سائٹ زون بلدیہ کماڑی کے تحت جشن عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی روح پرور محفل میں شرکت کے موقع پر ایڈمنسٹریٹر بلدیہ کماڑی پیر شوکت علی شاہ نے کہا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے لیے پوری کائنات تخلیق کی گئی ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سیرت معاشرے کی بہتری کے لیے ہے۔ سیرت النبی کی محافل ہمارے لیے پیغام ہونا چاہیے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تعلیمات پر عمل کرنے پر معاشرہ ترقی کرتا ہے۔ میونسپل کمشنر بلدیہ کماڑی سالک بھٹو کا کہنا تھا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اللہ تعالیٰ نے تمام جہانوں کے لیے رحمت بنا کر بھیجا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تعلیمات پر عمل پیرا ہو کر ہی زندگی کامیابی سے گزاری جا سکتی ہے۔ ڈائریکٹر ایجوکیشن ابراہیم عمرانی نے کہا کہ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سیرت انسانیت کے لیے شفقت، محبت اور مساوات کا درس دیتی ہے۔ محفل کے اختتام پر ڈپٹی ڈائریکٹر ایجوکیشن جواد خان نے تمام مہمانوں کا شکریہ ادا کرتے ہوئے کہا کہ دل و جان قربان اس ہستی پر جس کو اللہ تعالیٰ نے ہم جیسوں تک دین پہنچانے کے لیے چنا۔ اور اسی کے ساتھ بلدیاتی خبروں سے فی الحال اتنا